बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे पंजाब यूनिवर्सिटी के हवाले से एक बड़ा अहम फ़ैसला सामने आया है और ये है वकला की जाली डिग्रियों के हवाले से। और जो लॉ कॉलेजेस हैं, जिस तरीके से लॉ कॉलेजेस एडमिशन्स देते थे जाली डिग्रियों की बुनियाद पर, बीए की जाली डिग्रियां होती थी और वो एडमिशन्स दे देते थे, वो मामला आपको पता है काफ़ी जो गर्म होता जा रहा है और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट में उस केस की समाअत हो रही है। और पंजाब यूनिवर्सिटी आज पेश हुई है और पंजाब यूनिवर्सिटी ने आज कुछ नई डिटेल्स जमा करवाई हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट एक बात पर कायम हैं, आप उनके फ़ैसलों से इख्तलाफ कर सकते हैं, लेकिन एक बात ज़रूर है कि वो ये जो माफिया है, जाली डिग्री माफिया, उसके ख़िलाफ़ हाथ धोकर पीछे पड़ गए हैं और अब इनको कोई माफ़ी नहीं मिल रही। और वो इधर उधर हाथ पांव बहुत मार रहे हैं, वो इधर उधर की बातें बड़ी कर रहे हैं, लेकिन जो खुशी की बात है कि वो यही है कि वो चीफ जस्टिस उनके खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट पंजाब यूनिवर्सिटी को मजबूर कर दिया उनके खिलाफ बड़े एक्शन लेने की। एक बात मैं यहाँ शेयर करना चाहूँगा अपनी जो वकला कम्युनिटी है, उन लोगों से जो प्रोफेशनल लोग हैं, जो प्योर प्रोफेशनल हैं, उनसे ये बात ज़रूर करूँगा कि जिन लोगों की बड़े बड़े नाम हैं, वो कोई बार का नायब सदर हो, कोई वो टैक्स बार का सदर हो, कोई वो पहले पंजाब बार कौंसिल का चेयरमैन रहा हो एग्जीक्यूटिव कमेटी का, कोई पंजाब बार कौंसिल का वाइस चेयरमैन रहा हो, कोई मेंबर रहा हो, जो भी हैं, अब आप एक बात नोट कर लें कि ये सारे लोग वो हैं जिनकी डिग्रियां जाली निकली हैं और जिन्होंने ना सिर्फ आवाम के साथ धोखा दिया बल्कि अपनी कम्युनिटी के साथ धोखा दिया, अपनी कम्युनिटी को बदनाम किया। और अगर ये जो इनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ शुरू हो गई हैं और जिस तरीके से झाड़ू फिरना शुरू हो गया है, तो मुझे लगता है कि ये जो टोटल इस वक्त जो वहाँ पर हमारे यहाँ बार एसोसिएशंस में जो टोटल मेंबरशिप है, उसमें से 20-25% तो ये जाली डिग्री वाले ही होंगे जो मुख्तलिफ़ शहरों से आते हैं। वहाँ पे मुंशीगिरी करते थे, वहाँ पर वो क्लर्क थे, वहाँ पर वो जो है वो कोई स्टेनो था, कोई रीडर था, कुछ भी था, और वो दूसरे शहर में बैठ जाते हैं, काला कोट पहन लेते हैं, और क्योंकि कोई उनसे पूछता नहीं है, कोई उनसे लाइसेंस नहीं मांग सकता, और वो फिर वहाँ पर अपना जो वोट भी बनवा लेते हैं मिली भगत से। जब वोट बन जाता है तो फिर वो बार का जो भी सदर होता है या सेक्रेटरी होता है, वो फिर उसको ब्लैकमेल करते रहते हैं अपने वोट की बुनियाद पर, और वो इस तरीके से अपना मामला चलाते हैं, जिसकी वजह से पूरे प्रोफेशन का बेड़ा गर्क हुआ है और जिससे बदनामी हुई है। अब भी वो लोग आज कल भी वो जिनके ख़िलाफ़ जाली डिग्रियों का मामला आया है और जिनके ख़िलाफ़ अदालतों ने बड़े फ़ैसले दिए, आज कल भी वो फिर रहे हैं और आज कल भी वो बार काउंसिल्स में होते हैं या बार एसोसिएशंस में होते हैं या वो इलेक्शन इज्तिमात में आते हैं या वो इलेक्शन कैंपेन में शरीक होते हैं। खुदा के लिए ऐसे लोगों को जब तक आप लोग जिनके अंदर कोई शर्म और हया नहीं है, जब तक आप उनको जो है वो अपनी सफ़ों से निकालेंगे नहीं और आपने जो उनको कबूल करने की फितरत बना ली है, जब तक आप इससे हटेंगे नहीं, ये जो ज़वाल है ये कभी ख़त्म नहीं होगा और ये जो रुसवाई है ये कभी ख़त्म नहीं होगी और ये मामला ऐसे ही चलता रहेगा। अब इसमें चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने पहले तो पंजाब यूनिवर्सिटी के ख़िलाफ़ ऑपरेशन किया गया। पंजाब यूनिवर्सिटी में जो रजिस्ट्रार था पंजाब यूनिवर्सिटी, अब आप अंदाज़ा लगाएं ये ऊपर से लेकर नीचे तक ये मामला ये आवे का आवे ही बिगड़ा हुआ था। पंजाब यूनिवर्सिटी में जब हम पढ़ते थे और हम सुनते थे कि पंजाब यूनिवर्सिटी का मेरिट ये है कि जब कोई ये कहता था कि यार मैंने अपने किसी का कोई एडमिशन करवाना है, तो हम एक बात कहा करते थे कि पंजाब यूनिवर्सिटी में मेरिट के ऊपर बात होती है, मेरिट से अलावा नहीं होगी। अब जब हम देखते हैं कि यहाँ इतना कुछ होता रहा, यहाँ जाली बीए की डिग्रियों पर अगलों ने एलएलबी की डिग्रियाँ ली, यहाँ पर किसी और ने एलएलबी का एडमिशन लिया, जो डिग्री है वो किसी और के नाम पर जारी की जा रही है। ये जो धंधा नज़र आया, जिस पर चीफ जस्टिस कासिम खान साहब ने कहा कि अगर यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया मुलव्वस ना होती, अगर जो प्रिंसिपल है लॉ कॉलेज का या जो उसमें रजिस्ट्रार है यूनिवर्सिटी का या वीसी रहे हैं जो यूनिवर्सिटी के, अब आप खुद अंदाज़ा लगा रहे हैं पंजाब यूनिवर्सिटी के साबिक जो वीसीज़ हैं उनके खिलाफ करप्शन के केसेस हैं, गैर कानूनी भर्तियों के केसेस हैं, काम चले गए हैं, हमारी अखलाकियात कहाँ चली गई है। जो कौम के मसीहा थे, जिन्होंने इल्म देना था, जिन्होंने इल्म के इदारे चलाने थे, जिन्होंने इल्म की शमें जलानी थी, वो करप्शन में मुलव्वस हैं, वो इतने बड़े बड़े धंधों में मुलव्वस
پاس ہیں جو سابق ہمارے وی-سیز گزرے ہیں، کیسے انہوں نے پنجاب یونیورسٹی کی قیمتی زمینیں جو یونیورسٹی کی تھیں وہ انہوں نے مافیاز کو دیں اور جو ہے وہ شہباز شریف کو دیں، اور پھر معاملات آپ کے سامنے، وہ کیسز آج تک پینڈنگ ہیں اور کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے۔ تو یہ جو ان کا کردار ہے، اس کے اوپر چیف جسٹس قاسم خان صاحب نے بڑی برہمی کا اظہار کیا، اور قاسم خان صاحب نے کہا کہ جب تک پنجاب یونیورسٹی کی انتظامیہ ٹھیک نہیں ہوگی یہ معاملہ ایسے ہی چلتا رہے گا، اور آپ جب تک ان کو مثالی سزائیں نہیں دیں گے۔ اب آپ دیکھیں، میں نے آپ کو 5-6 بڑے نام گنوائے ہیں جو بڑے عہدوں پر تھے، جن کی جعلی ڈگریاں نکلیں، اور آپ خود اندازہ لگائیں اس وقت کتنے سول ججز بیٹھے ہوں گے، کتنے وکیل ہوں گے، کتنے بار ایسوسیشنز میں کوئی صدر ہوگا، کوئی سیکٹری ہوگا، کس کس لیول پر جعلی ڈگری والے بیٹھے ہوں گے، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اور اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں، قاسم خان صاحب کی عدالت میں الگ کیس چل رہا ہے، اور جعلی ڈگریوں سے ریلیٹڈ، وکلا کی جعلی ڈگریوں سے ریلیٹڈ کیس چیف جسٹس گلزار صاحب کی عدالت میں سپریم کورٹ میں الگ چل رہا ہے، اور اس وقت تک جو پنجاب یونیورسٹی ہے کسی ایک شخص کو سزا نہیں ملی، کسی ایک کو معطل نہیں کیا گیا، کسی ایک کے خلاف کارروائی نہیں ہوئی۔ اور وہیں پہ آپ کو میں نے پچھلی تاریخ میں بتایا تھا جب ڈیٹ آف ہیئرنگ تھی، اور اس میں یہ بات سامنے آئی تھی کہ جو لاہور ٹیکس بار ایسوسیشن کے صدر تھے ان کی جعلی ڈگری تھی، جو لاہور بار کے نائب صدر تھے کینٹ سینٹ سے ان کی جعلی ڈگری تھی، اور ان کو کس نے ایڈمیشن دیا؟ قائد اعظم لاء کالج، جو اپنے آپ کو یہ سمجھتے ہیں اور وہ اپنے آپ کو انٹروڈکشن کرواتے ہیں کہ وہ پاکستان میں لا کا سب سے اچھا ادارہ ہے، ان کے ادارے نے جعلی بی اے کی ڈگری پر ایڈمیشن دی، اور ایڈمیشن دے کے ان کے ایڈمیشن یونیورسٹیوں میں کروائے اور ان کو ڈگریاں دیں۔ آپ اندازہ لگائیں کیا ان کی جس طریقے سے انہوں نے یہ جعلی ڈگریاں دی، کیا یہ کافی نہیں تھا کہ اس ادارے کی جو ان کا نوٹیفیکیشن ہے اور ایفیلیشن جو رجسٹریشن ہے اس کو منسوخ کیا جائے؟ جن لوگوں نے قوم کے مستقبل کے ساتھ دھوکہ کیا ہے یہی جعلی ڈگریوں والے وکیل ہوں گے، کتنے غریبوں سے فیسیں لی ہوں گی، کتنوں کے انہوں نے کیسز کا بیڑا غرق کیا ہوگا، کتنوں کے ساتھ زیادتیاں کی ہوں گی، اور آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے ان باتوں کا، اور کارروائی کوئی نہیں ہو رہی۔ آپ جعلی ڈگری والوں کے خلاف کارروائی ضرور کریں، ان کے خلاف مقدمات بھی درج کریں، ان کو جیلوں میں بھی بھیجیں، ساتھ جو اس دھندے میں جن کا اصل کردار ہے ان کے خلاف بھی کارروائیاں کرنی ہوں گی۔ آپ کو ایسے کالجز کے، اب پنجاب یونیورسٹی نے کیا کیا ہے؟ پنجاب یونیورسٹی نے آج جو رپورٹ سبمٹ کروائی ہے، پنجاب یونیورسٹی نے کہا ہے کہ ہم 5 سالہ آڈٹ ہم نے شروع کر دیا ہے۔ 43 الحاق شدہ لاء کالجز ہیں پرائیویٹ پنجاب یونیورسٹی سے، یہ صرف ایک یونیورسٹی سے 43 الحاق شدہ کالجز ہیں۔ انہوں نے تو ڈرامہ بنایا ہوا ہے، جو آتا ہے جو پیسے دے جاتا ہے اس کو یہ جو ہے وہ ایفیلیشن دے دیتے ہیں، اس کو رجسٹریشن دے دیتے ہیں۔ اس وقت پنجاب یونیورسٹی کے 43 کالجز ہیں، لاء کالجز جو ایفیلیٹڈ ہیں، ان کی پچھلے 5 سال کی جو ڈگری ہیں ان کی ویریفیکیشن کا جو معاملہ ہے اس کو سامنے لے کر آئیں۔ اور ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ یہ پچھلے 5 سال کا معاملہ نہیں ہے، یہ پچھلے 25-30 سال کا معاملہ ہے۔ جو اس وقت بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھے ہیں، چاہے وہ جوڈیشری میں ہوں، چاہے وہ بار کے عہدوں پر بیٹھے ہوں، جعلی ڈگریاں ان کی ہیں۔ پچھلے 5-6 سال میں پھر بھی اتنے حالات خراب نہیں تھے، لیکن اس سے پہلے تو بہت آوے کاوے بگڑا ہوا تھا، آن لائن نظام نہیں تھا، سارے کا سارا جو معاملہ تھا وہ آپ کے سامنے ہے، وہ ان کے پاس فائلیں اور رجسٹروں میں چلتا تھا۔ اب آپ یہ جو صرف 5 سال کا آڈٹ کر رہے ہیں، یہ آپ آنکھوں میں دھول جھونک رہے ہیں، آپ یہ جو دھول جھونکنے لگے ہیں اس سے خدا کے لیے باز آ جائیں۔ آپ کو آڈٹ کرنا چاہیے 25-30 سالوں کا، اور اس میں پھر آپ کے سامنے یہ ساری کالی بھیڑیں سامنے آئیں گی، اور نکل کر آپ کو پتہ چلے گا کہ کون کون ہے جس نے دھوکہ دیا، فراڈ کیا، فراڈ کے ذریعے ڈگریاں لی اور یہ سارے معاملات کیے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ ان سارے جو لاء کالجز ہیں جو جعلی داخلے اور جعلی ڈگریوں کا معاملہ ہے، اس پر بہت جلد کوئی اچھی کارروائی ہوگی، جس سے قوم کو یہ امید لگے گی کہ ہمارا جو مستقبل ہے وہ محفوظ ہاتھوں میں ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔